मुझे नहीं चाहिए ऐसी बीमार औलाद। भाई को दुख से बचाने के लिए जो कुछ भी किया था सब बेकार किया। उनकी अच्छाई और बेहद मोहब्बत ही उन्हें ले डूबी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं दो किनारे ड्रामे के अगले एपिसोड की तरफ। दो किनारे ड्रामे में और ज़्यादा ट्विस्ट आता जा रहा है। हर किसी को ये जानना है कि इस ड्रामे में आगे क्या होगा। चलते हैं इस ड्रामे के अगले एपिसोड की तरफ। अगले एपिसोड में हमें दिखाया जाएगा कि दुर्रे शहवार जो कि अपने बच्ची और अपने शोहर को छोड़कर वहाँ से चली गई होती है, वहाँ जाकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और अच्छा फील करती है कि मैं यहाँ की रानी हूँ और शहीर यहाँ का राजा है और हम दोनों यहाँ से एक अच्छी ज़िंदगी स्टार्ट कर लेंगे। लेकिन उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि जिस ज़िंदगी के लिए उसने अपनी पुरानी आलीशान ज़िंदगी और ख़ास तौर पे अपनी बेटी को छोड़ा है, वो अब इस यहाँ में उसे दोबारा नहीं मिलेगी। वो यहाँ पर अब चीखती चिल्लाती ही रह जाएगी। शहीर ने उसे बहुत ज़्यादा ख्वाब तो दिखा दिए लेकिन हकीकत कुछ भी नहीं करेगा, बल्कि हकीकत में इसको ताने सुनने को मिलेंगे और ये नौकरों की तरह घर का काम संभालेगी। क्योंकि ऐसी औरत जिसने पैसों के लिए अपनी बेटी और अपने शोहर को छोड़ दिया, वो और क्या ही कर सकती है। और सबको इसकी असलियत का यहीं पर पता चल जाता है कि ये लड़की दोगली है। शहीर पहले तो इससे बेपनाह मोहब्बत करता था, लेकिन उसे भी अब इसकी बेटी और शोहर के लिए बुरा लग रहा होता है और वो दिल ही दिल में सोचता है, अगर ये अपनी खुद की पैदा की हुई बेटी की नहीं हो सकी तो मेरी क्या होगी। और यहाँ पर वो कहता है कि अब इसको मैं बताऊंगा कि किसी नन्ही सी जान को कैसे बर्बाद करते हैं। और दूसरी तरफ वलीद के सारे घर वाले इस बात को लेकर परेशान होते हैं। चलो वलीद तो एक बड़ा इंसान है, लेकिन वो छोटी सी बच्ची खुद को कैसे संभाल पाएगी, वो कैसे एडजस्ट करेगी और कैसे बड़ी होगी, सबको उसकी टेंशन लगी होती है। और दूसरी तरफ वलीद की सारी बहनें और भाई भी परेशान होते हैं। वलीद की बहन की सास वो भी रोने लग जाती है, कहती है इन दोनों की आपसी लड़ाई थी, इनको चाहिए था कि ये दोनों आपस में कॉम्प्रोमाइज़ करते सिर्फ वो नन्ही सी जान के लिए। क्योंकि अब उसका क्या होगा, वो अपनी माँ के बगैर कैसे रहेगी। लेकिन माँ को तो ज़रा भी फिक्र नहीं है, उसने ये कहकर छोड़ दिया कि मुझे इस बीमार लड़की के साथ नहीं रहना। ये सोचने की बात है कि एक माँ के लिए कितना मुश्किल होता होगा ऐसा कहना, लेकिन इसने ज़रा सी भी परवाह नहीं की, अपने शोहर की न सही अपनी बेटी की भी परवाह नहीं की और उस घर से निकलने की ही। और दूसरी तरफ दुर्रे शहवार की घर वाले अम्मी अबू उन्होंने भी दुर्रे शहवार को घर से निकाल दिया, ये कहकर कि तुम यहाँ रहने के लायक नहीं हो, यहाँ से आई हो वहीं चली जाओ। वलीद की बहनें और उसके घर वाले ये सोचती हैं कि हम भाई ने जितना अच्छा किया उसके साथ उसने उतना ही बुरा किया। वलीद की बहन कहती है कि भाई ने अच्छाई और उसकी नेकी उसे ले डूबी, उसने उसे सर आंखों पर बिठा के रखा। लेकिन अब वलीद भी अंदर ही अंदर से टूट चुका होता है, क्योंकि वो अपनी बेटी को कैसे पालेगा उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। वो अपनी बेटी को गोद में लेकर सोच में पड़ा हुआ होता है। और दूसरी तरफ वलीद की बहनें और उसके भाई देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं कि भाई के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ। दुर्रे शहवार ने भाई का नहीं लेकिन अपनी बेटी का भी नहीं सोचा। शहीर दुर्रे शहवार को अपने घर के दूसरे घर का पता देता है और उसे कहता है कि वहाँ तुम आराम से रहो, वहाँ पर केयर टेकर्स भी हैं। पहले तो वो उसे वहीं पर रखता है। दुर्रे शहवार खुद को बड़ी महान समझती है कि मैं अब यहाँ पर अकेली हूँ और कोई ऐसा इंसान नहीं है जो मेरी जायदाद में से हिस्सा ले सके। तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती है जब उस घर में जाती है, तो वो पुरानी सोचें सोचती है कि किस तरह हमने वादे किए थे। वो एक इतनी लापरवाह औरत है कि उसे अपनी बच्ची का भी परेशानी नहीं हुई कि मेरी बच्ची कैसी होगी, किस हाल में होगी। बस उसे अपनी अय्याशियों की फिक्र थी जो कि उसकी पूरी हो रही थी। कुछ अरसा बाद शहीर दुर्रे शहवार से शादी कर लेगा और उसे कहेगा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तो वो दोनों निकाह कर लेंगे।
اور ادھر ولید جو کہ اپنی بیٹی کے لیے بہت زیادہ پریشان رہنے لگا تھا، اس کے گھر والوں نے سوچا کہ ہمیں بھی ولید کی شادی کروا دینی چاہیے، کیونکہ کب تک بھائی اکیلے اپنی بچی کو سنبھالتے رہیں گے۔ اور اس کی بہن کہتی ہے کہ میرے سے بھائی کو ایسے اکیلے اداس بیٹھے نہیں دیکھا جاتا۔ تو وہ ان سب کی نظر ماورا پہ جاتی ہے کہ ماورا ایک اچھی سلجھی ہوئی لڑکی ہے، وہ بھائی کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ تو ولید کی بہن ولید کو کہتی ہے کہ آپ کی شادی کروا دی جائے، تو ولید آگے سے بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ تم لوگوں نے میری شادی کا انجام نہیں دیکھا، جو تم لوگ دوبارہ میری شادی کی باتیں لے کر بیٹھ گئے ہو۔ میں نے پہلے شادی کی جس کے لیے میں بہت زیادہ پچھتا رہا ہوں آج تک، اور وہ عورت اپنی لائف میں آگے بڑھ چکی ہے اور مجھے یہاں پر میری بچی کے ساتھ لاوارث چھوڑ گئی ہے۔ تو وہ اس کی بہن کہتی ہے کہ آپ لاوارث نہیں ہو، اگر اس نے اپنی لائف میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو آپ اپنی لائف میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کیوں نہیں کر رہے، آپ اس کی محبت سے کیوں نہیں ابھر رہے۔ کہتا ہے میں جب بھی دعا کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے در شہوار کی یاد آ جاتی ہے اور مجھے بہت برا فیل ہوتا ہے خود پر کہ میں نے یہ سب کیا۔ تو اس کے گھر والے سمجھاتے ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا، وہ لڑکی ہی اس عزت کے قابل نہیں تھی، اسی لیے وہ یہاں سے چلی گئی اور بہت اچھا ہوا۔ اب آپ بھی اپنی لائف میں آگے بڑھو، اگر آپ نے اپنے لیے نہیں آگے بڑھنا تو اپنی چھوٹی سی بچی کا ہی سوچ لو کہ وہ بنا ماں کے کیسے پلے گی۔ تو یہاں پر در شہوار تو شادی کر ہی رہی ہوتی ہے اور اس کے گھر والے ولید کو دعا کا کہہ کر بھی منا لیتے ہیں۔ اب سب بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ بھائی کی زندگی میں دوبارہ خوشیاں آ جائیں گی، اور اب سب نے ماورا کا سوچا ہے کہ ماورا ایک سلجھی ہوئی لڑکی ہے جو کہ بھائی اور اس کی بچی کو اچھے سے سنبھال سکتی ہے۔ اور دوسری طرف در شہوار جو کہ اپنی شادی کی خوشیوں میں شریک ہونے والی ہے، بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ جہاں سے ہم نے اپنی زندگی چھوڑی تھی ہم لوگ وہیں سے سٹارٹ کریں گے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کی آگے والی لائف میں اسے بہت زیادہ پچھتاوا ہونے والا ہے۔ شہیر اسے شادی کر کے اپنے گھر تو لے جاتا ہے، لیکن وہاں جا کر شہیر کے گھر والے اسے اپنانے سے انکار کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پر در شہوار کو بہت زیادہ برا لگتا ہے، تو شہیر در شہوار سے کہتا ہے کہ ان کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا، تو اس لیے تم بھی تھوڑا سا ایڈجسٹ کرو۔ تو در شہوار کہتی ہے کوئی بات نہیں۔ تو اس کے بعد در شہوار اپنے روم میں چلی جاتی ہے اور وہاں جا کر بہت ہی زیادہ میک اپ کرتی ہے، لیکن اس کی ساس آتی ہے، اسے کہتی ہے کہ نیچے کچن میں آؤ، میں نے تمہارے لیے ایک سرپرائز رکھا ہے۔ اور دوسری طرف شہیر نے اپنے گھر والوں سے یہ کہہ رکھا ہوتا ہے کہ در شہوار ہمارے گھر میں نوکرانیوں کی طرح کام کرے گی اور ہماری جتنی بھی نوکرانیاں ہیں گھر سے ان کو فائر کر دیا جائے۔ تو ایسا ہی کیا جاتا ہے۔ جب در شہوار خوشی سے پاگل ہو کر نیچے پہنچتی ہے اور نیچے جا کر کہتی ہے جی میرے لیے کون سا سرپرائز ہے، تو اس کی امی کہتی ہے کہ آج سے کچن کا سارا کام اور گھر کی صفائی وغیرہ تم دیکھو گی۔ تو در شہوار کہتی ہے کہ ہم لوگ اتنے امیر ہیں، ہمیں نوکرانیاں رکھنی چاہیے، میں یہ سب نوکرانیوں والا کام ہرگز نہیں کروں گی۔ تو اس کی امی کہتی ہے کہ یہاں پر رہنا ہے تو بیٹا تمہیں یہ کام لازمی کرنا پڑے گا، اب تم سوچ لو کہ تم نے کیسے کرنا ہے نہیں کرنا۔ در شہوار بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ اسے اس گھر میں بہت زیادہ طعنے سننے کو ملتے ہیں اور وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ ولید اس سے بہت اچھا تھا اور وہ مجھ سے کوئی کام نہیں کرواتا تھا۔ تو یہ بات وہ شہیر سے بھی کہتی ہے کہ آج تک میں نے ولید کا کوئی کام نہیں کیا تھا، نہ اس نے مجھے کروایا تھا، تو میں یہاں پر کیوں کروں۔ تو شہیر کہتا ہے کیونکہ تم نے اس کی قدر نہیں کی اور میں یہ نہیں چاہتا کہ تم نے جیسے ولید کے ساتھ کیا ویسے میرے ساتھ بھی کرو، اس لیے اگر تم نے اس گھر میں رہنا ہے تو شرافت سے سارا کام کرنا پڑے گا۔ دوستوں میرا پرومو اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔ دو کنارے ڈرامے میں اور زیادہ ٹویسٹ آتا جا رہا ہے، ہر کسی کو یہ جاننا ہے کہ اس ڈرامے میں آگے کیا ہوگا۔ چلتے ہیں اس ڈرامے کے اگلے ایپیسوڈ کی طرف۔
اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں دکھایا جائے گا کہ دریا شہوار جو کہ اپنے بچی اور اپنے شوہر کو چھوڑ کر وہاں سے چلی گئی ہوتی ہے، وہاں جا کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے اور اچھا فیل کرتی ہے کہ میں یہاں کی رانی ہوں اور شہیر یہاں کا راجا ہے اور ہم دونوں یہاں سے ایک اچھی زندگی سٹارٹ کر لیں گے۔ لیکن اسے اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ جس زندگی کے لیے اس نے اپنی پرانی عالیشان زندگی اور خاص طور پہ اپنی بیٹی کو چھوڑا ہے، وہ اب اس جہاں میں اسے دوبارہ نہیں ملے گی۔ وہ یہاں پر اب چیختی چلاتی ہی رہ جائے گی۔ شہیر نے اسے بہت زیادہ خواب تو دکھا دیے لیکن حقیقت کچھ بھی نہیں کرے گا، بلکہ حقیقت میں اس کو تانے سننے کو ملیں گے اور یہ نوکروں کی طرح گھر کا کام سنبھالے گی، کیونکہ ایسی عورت جس نے پیسوں کے لیے اپنی بیٹی اور اپنے شوہر کو چھوڑ دیا، وہ اور کیا ہی کر سکتی ہے۔ اور سب کو اس کی اصلیت کا یہیں پر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لڑکی دوگلی ہے۔ شہیر پہلے تو اس سے بے پناہ محبت کرتا تھا، لیکن اسے بھی اب اس کی بیٹی اور شوہر کے لیے برا لگ رہا ہوتا ہے اور وہ دل ہی دل میں سوچتا ہے اگر یہ اپنی خود کی پیدا کی ہوئی بیٹی کی نہیں ہو سکی تو میری کیا ہوگی۔ اور یہاں پر وہ کہتا ہے کہ اب اس کو میں بتاؤں گا کہ کسی ننھی سی جان کو کیسے برباد کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف ولید کے سارے گھر والے اس بات کو لے کر پریشان ہوتے ہیں۔ چلو ولید تو ایک بڑا انسان ہے، لیکن وہ چھوٹی سی بچی خود کو کیسے سنبھال پائے گی، وہ کیسے ایڈجسٹ کرے گی اور کیسے بڑی ہوگی، سب کو اس کی ٹینشن لگی ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف ولید کی ساری بہنیں اور بھائی بھی پریشان ہوتے ہیں۔ ولید کی بہن کی ساس وہ بھی رونے لگ جاتی ہے، کہتی ہے ان دونوں کی آپسی لڑائی تھی، ان کو چاہیے تھا کہ یہ دونوں آپس میں کمپرومائز کرتے صرف وہ ننھی سی جان کے لیے، کیونکہ اب اس کا کیا ہوگا، وہ اپنی ماں کے بغیر کیسے رہے گی۔ لیکن ماں کو تو ذرا بھی فکر نہیں ہے، اس نے یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ مجھے اس بیمار لڑکی کے ساتھ نہیں رہنا۔ یہ سوچنے کی بات ہے کہ ایک ماں کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہوگا ایسا کہنا، لیکن اس نے ذرا سی بھی پرواہ نہیں کی، اپنے شوہر کی نہ صحیح اپنی بیٹی کی بھی پرواہ نہیں کی اور اس گھر سے نکلنے کی۔ اور دوسری طرف دریا شہوار کی گھر والے امی ابو انہوں نے بھی دریا شہوار کو گھر سے نکال دیا، یہ کہہ کر کہ تم یہاں رہنے کے لائق نہیں ہو، یہاں سے آئی ہو وہیں چلی جاؤ۔ ولید کی بہنیں اور اس کے گھر والے یہ سوچتے ہیں کہ بھائی نے جتنا اچھا کیا اس کے ساتھ اس نے اتنا ہی برا کیا۔ ولید کی بہن کہتی ہے کہ بھائی نے اچھائی اور اس کی نیکی اسے لے ڈوبی، اس نے اسے سر آنکھوں پر بٹھا کے رکھا۔ لیکن اب ولید بھی اندر ہی اندر سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کو کیسے پالے گا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا۔ وہ اپنی بیٹی کو گود میں لے کر سوچ میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف ولید کی بہنیں اور اس کے بھائی دیکھ کر بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ بھائی کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں ہوا۔ دریا شہوار نے بھائی کا نہیں لیکن اپنی بیٹی کا بھی نہیں سوچا۔ شہیر دریا شہوار کو اپنے گھر کے دوسرے گھر کا پتہ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ وہاں تم آرام سے رہو، وہاں پر کیئر ٹیکرز بھی ہیں۔ پہلے تو وہ اسے وہیں پر رکھتا ہے۔ دریا شہوار خود کو بڑی مہان سمجھتی ہے کہ میں اب یہاں پر اکیلی ہوں اور کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو میری جائیداد میں سے حصہ لے سکے، تو وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے جب اس گھر میں جاتی ہے۔ تو وہ پرانی سوچیں سوچتی ہے کہ کس طرح ہم نے وعدے کیے تھے۔ وہ ایک اتنی لاپرواہ عورت ہے کہ اسے اپنی بچی کا بھی پریشانی نہیں ہوئی کہ میری بچی کیسی ہوگی، کس حال میں ہوگی، بس اسے اپنی عیاشیوں کی فکر تھی جو کہ اس کی پوری ہو رہی تھی۔ کچھ عرصہ بعد شہیر دریا شہوار سے شادی کر لے گا اور اسے کہے گا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو وہ دونوں نکاح کر لیں گے۔ اور ادھر ولید جو کہ اپنی بیٹی کے لیے بہت زیادہ پریشان رہنے لگا تھا، اس کے گھر والوں نے سوچا کہ ہمیں بھی ولید کی شادی کروا دینی چاہیے، کیونکہ کب تک بھائی اکیلے اپنی بچی کو سنبھالتے رہیں گے۔ اور اس کی بہن کہتی ہے کہ میرے سے بھائی کو ایسے اکیلے اداس بیٹھے نہیں دیکھا جاتا۔ تو وہ ان سب کی نظر ماورا پہ جاتی ہے کہ ماورا ایک
अच्छी सुलझी हुई लड़की है, वो भाई के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो वलीद की बहन वलीद को कहती है कि आपकी शादी करवा दी जाए, तो वलीद आगे से बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और उन्हें कहता है कि तुम लोगों ने मेरी शादी का अंजाम नहीं देखा, जो तुम लोग दोबारा मेरी शादी की बातें लेकर बैठ गए हो। मैंने पहले शादी की जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा पछता रहा हूँ आज तक, और वो औरत अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुकी है और मुझे यहाँ पर मेरी बच्ची के साथ लावारिस छोड़ गई है। तो वो उसकी बहन कहती है कि आप लावारिस नहीं हो, अगर उसने अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का फैसला कर लिया है तो आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का फैसला क्यों नहीं कर रहे, आप उसकी मोहब्बत से क्यों नहीं उबर रहे। कहता है मैं जब भी दुआ की तरफ देखता हूँ तो मुझे दुर्रे शहवार की याद आ जाती है और मुझे बहुत बुरा फील होता है खुद पर कि मैंने ये सब क्या किया। तो उसके घर वाले समझाते हैं कि आपने कुछ नहीं किया, वो लड़की ही इस इज्जत के काबिल नहीं थी, इसीलिए वो यहाँ से चली गई और बहुत अच्छा हुआ। अब आप भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, अगर आपने अपने लिए नहीं आगे बढ़ना तो अपनी छोटी सी बच्ची का ही सोच लो कि वो बिना माँ के कैसे पलेगी। तो यहाँ पर दुर्रे शहवार तो शादी कर ही रही होती है और उसके घर वाले वलीद को दुआ का कहकर भी मना लेते हैं। अब सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि भाई की ज़िंदगी में दोबारा खुशियाँ आ जाएंगी। और अब सब ने मावरा का सोचा है कि मावरा एक सुलझी हुई लड़की है जो कि भाई और उसकी बच्ची को अच्छे से संभाल सकती है। और दूसरी तरफ दुर्रे शहवार जो कि अपनी शादी की खुशियों में शरीक होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और वो कहती है कि जहाँ से हमने अपनी ज़िंदगी छोड़ी थी हम लोग वहीं से स्टार्ट करेंगे। लेकिन उसको ये नहीं पता होता कि उसकी आगे वाली लाइफ में उसे बहुत ज़्यादा पछतावा होने वाला है। शाहिर उसे शादी करके अपने घर तो ले जाता है, लेकिन वहाँ जाकर शाहिर के घर वाले उसे अपनाने से इनकार कर देते हैं। तो यहाँ पर दुर्रे शहवार को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। तो शाहिर दुर्रे शहवार से कहता है कि इनको थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसलिए तुम भी थोड़ा सा एडजस्ट करो। तो दुर्रे शहवार कहती है कोई बात नहीं। तो उसके बाद दुर्रे शहवार अपने रूम में चली जाती है और वहाँ जाकर बहुत ही ज़्यादा मेकअप करती है। लेकिन उसकी सास आती है, उसे कहती है कि नीचे किचन में आओ, मैंने तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ रखा है। और दूसरी तरफ शाहिर ने अपने घर वालों से ये कह रखा होता है कि दुर्रे शहवार हमारे घर में नौकरानियों की तरह काम करेगी और हमारी जितनी भी नौकरानियाँ हैं घर से उनको फायर कर दिया जाए। तो ऐसा ही किया जाता है। जब दुर्रे शहवार खुशी से पागल होकर नीचे पहुंचती है और नीचे जाकर कहती है जी मेरे लिए कौन सा सरप्राइज़ है, तो उसकी अम्मी कहती है कि आज से किचन का सारा काम और घर की सफाई वगैरह तुम देखोगी। तो दुर्रे शहवार कहती है कि हम लोग इतने अमीर हैं, हमें नौकरानियाँ रखनी चाहिए, मैं ये सब नौकरानियों वाला काम हरगिज़ नहीं करूँगी। तो उसकी अम्मी कहती है कि यहाँ पर रहना है तो बेटा तुम्हें ये काम लाजमी करना पड़ेगा, अब तुम सोच लो कि तुमने कैसे करना है, नहीं करना। दुर्रे शहवार बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि उसे इस घर में बहुत ज़्यादा ताने सुनने को मिलते हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और सोचती है कि वलीद इससे बहुत अच्छा था और वो मुझसे कोई काम नहीं करवाता था। तो ये बात वो शाहिर से भी कहती है कि आज तक मैंने वलीद का कोई काम नहीं किया था, ना उसने मुझे करवाया था, तो मैं यहाँ पर क्यों करूँ। तो शाहिर कहता है क्योंकि तुमने उसकी कदर नहीं की और मैं ये नहीं चाहता कि तुमने जैसे वलीद के साथ किया वैसे मेरे साथ भी करो, इसलिए अगर तुमने इस घर में रहना है तो शराफत से सारा काम करना पड़ेगा। दोस्तों मेरा प्रोमो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। दो किनारे ड्रामे में और ज़्यादा ट्विस्ट आता जा रहा है, हर किसी को ये जानना है कि इस ड्रामे में आगे क्या होगा। चलते हैं इस ड्रामे के अगले एपिसोड की तरफ। अगले एपिसोड में हमें दिखाया जाएगा कि दुर्रे शहवार जो कि अपने बच्ची और अपने शोहर को छोड़कर वहाँ से चली गई होती है, वहाँ जाकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और अच्छा फील करती है कि मैं यहाँ की रानी हूँ और शाहिर यहाँ का राजा है और हम दोनों यहाँ से एक अच्छी ज़िंदगी स्टार्ट कर लेंगे। लेकिन उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि जिस ज़िंदगी के लिए उसने अपनी पुरानी आलीशान ज़िंदगी और ख़ास तौर पे अपनी बेटी को छोड़ा है, वो अब इस
जहाँ में उसे दोबारा नहीं मिलेगी। वो यहाँ पर अब चीखती चिल्लाती ही रह जाएगी। शहीर ने उसे बहुत ज़्यादा ख्वाब तो दिखा दिए, लेकिन हकीकत कुछ भी नहीं करेगा, बल्कि हकीकत में इसको ताने सुनने को मिलेंगे और ये नौकरों की तरह घर का काम संभालेगी, क्योंकि ऐसी औरत जिसने पैसों के लिए अपनी बेटी और अपने शोहर को छोड़ दिया, वो और क्या ही कर सकती है। और सबको इसकी असलियत का यहीं पर पता चल जाता है कि ये लड़की दोगली है। शहीर पहले तो इससे बेपनाह मोहब्बत करता था, लेकिन उसे भी अब इसकी बेटी और शोहर के लिए बुरा लग रहा होता है। और वो दिल ही दिल में सोचता है, अगर ये अपनी खुद की पैदा की हुई बेटी की नहीं हो सकी तो मेरी क्या होगी। और यहाँ पर वो कहता है कि अब इसको मैं बताऊंगा कि किसी नन्ही सी जान को कैसे बर्बाद करते हैं। और दूसरी तरफ वलीद के सारे घर वाले इस बात को लेकर परेशान होते हैं। चलो, वलीद तो एक बड़ा इंसान है, लेकिन वो छोटी सी बच्ची खुद को कैसे संभाल पाएगी, वो कैसे एडजस्ट करेगी और कैसे बड़ी होगी, सबको उसकी टेंशन लगी होती है। और दूसरी तरफ वलीद की सारी बहनें और भाई भी परेशान होते हैं। वलीद की बहन की सास वो भी रोने लग जाती है, कहती है इन दोनों की आपसी लड़ाई थी, इनको चाहिए था कि ये दोनों आपस में कॉम्प्रोमाइज़ करते, सिर्फ वो नन्ही सी जान के लिए, क्योंकि अब उसका क्या होगा, वो अपनी माँ के बगैर कैसे रहेगी। लेकिन माँ को तो ज़रा भी फिक्र नहीं है, उसने ये कहकर छोड़ दिया कि मुझे इस बीमार लड़की के साथ नहीं रहना। ये सोचने की बात है कि एक माँ के लिए कितना मुश्किल होता होगा ऐसा कहना, लेकिन इसने ज़रा सी भी परवाह नहीं की, अपने शोहर की न सही अपनी बेटी की भी परवाह नहीं की और उस घर से निकलने की। और दूसरी तरफ दुर्रे शहवार की घर वाले अम्मी अबू, उन्होंने भी दुर्रे शहवार को घर से निकाल दिया, ये कहकर कि तुम यहाँ रहने के लायक नहीं हो, यहाँ से आई हो वहीं चली जाओ। वलीद की बहनें और उसके घर वाले ये सोचती हैं कि हम भाई ने जितना अच्छा किया उसके साथ, उसने उतना ही बुरा किया। वलीद की बहन कहती है कि भाई ने अच्छाई और उसकी नेकी उसे ले डूबी, उसने उसे सर आंखों पर बिठा के रखा। लेकिन अब वलीद भी अंदर ही अंदर से टूट चुका होता है, क्योंकि वो अपनी बेटी को कैसे पालेगा, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। वो अपनी बेटी को गोद में लेकर सोच में पड़ा हुआ होता है। और दूसरी तरफ वलीद की बहनें और उसके भाई देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं कि भाई के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ। दुर्रे शहवार ने भाई का नहीं, लेकिन अपनी बेटी का भी नहीं सोचा। शाहिर दुर्रे शहवार को अपने घर के दूसरे घर का पता देता है और उसे कहता है कि वहाँ तुम आराम से रहो, वहाँ पर केयर टेकर्स भी हैं। पहले तो वो उसे वहीं पर रखता है। दुर्रे शहवार खुद को बड़ी महान समझती है कि मैं अब यहाँ पर अकेली हूँ और कोई ऐसा इंसान नहीं है जो मेरी जायदाद में से हिस्सा ले सके। तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती है जब उस घर में जाती है, तो वो पुरानी सोचें सोचती है कि किस तरह हमने वादे किए थे। वो एक इतनी लापरवाह औरत है कि उसे अपनी बच्ची का भी परेशानी नहीं हुई कि मेरी बच्ची कैसी होगी, किस हाल में होगी। बस उसे अपनी अय्याशियों की फिक्र थी जो कि उसकी पूरी हो रही थी। कुछ अरसा बाद शाहिर दुर्रे शहवार से शादी कर लेगा और उसे कहेगा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तो वो दोनों निकाह कर लेंगे। और इधर वलीद, जो कि अपनी बेटी के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा था, उसके घर वालों ने सोचा कि हमें भी वलीद की शादी करवा देनी चाहिए, क्योंकि कब तक भाई अकेले अपनी बच्ची को संभालते रहेंगे। और उसकी बहन कहती है कि मेरे से भाई को ऐसे अकेले उदास बैठे नहीं देखा जाता। तो वो उन सब की नज़र मावरा पे जाती है कि मावरा एक अच्छी सुलझी हुई लड़की है, वो भाई के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो वलीद की बहन वलीद को कहती है कि आपकी शादी करवा दी जाए, तो वलीद आगे से बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और उन्हें कहता है कि तुम लोगों ने मेरी शादी का अंजाम नहीं देखा, जो तुम लोग दोबारा मेरी शादी की बातें लेकर बैठ गए हो। मैंने पहले शादी की जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा पछता रहा हूँ आज तक, और वो औरत अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुकी है और मुझे यहाँ
पर मेरी बच्ची के साथ लावारिस छोड़ गई है। तो वो उसकी बहन कहती है कि आप लावारिस नहीं हो, अगर उसने अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का फ़ैसला कर लिया है तो आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का फ़ैसला क्यों नहीं कर रहे, आप उसकी मोहब्बत से क्यों नहीं उबर रहे। कहता है, मैं जब भी दुआ की तरफ देखता हूँ तो मुझे दुर्रे शहवार की याद आ जाती है और मुझे बहुत बुरा फील होता है खुद पर कि मैंने ये सब क्या किया। तो उसके घर वाले समझाते हैं कि आपने कुछ नहीं किया, वो लड़की ही इस इज्जत के काबिल नहीं थी, इसीलिए वो यहाँ से चली गई और बहुत अच्छा हुआ। अब आप भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, अगर आपने अपने लिए नहीं आगे बढ़ना तो अपनी छोटी सी बच्ची का ही सोच लो कि वो बिना माँ के कैसे पलेगी। तो यहाँ पर दुर्रे शहवार तो शादी कर ही रही होती है और उसके घर वाले वलीद को दुआ का कहकर भी मना लेते हैं। अब सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि भाई की ज़िंदगी में दोबारा खुशियाँ आ जाएंगी। और अब सब ने मावरा का सोचा है कि मावरा एक सुलझी हुई लड़की है जो कि भाई और उसकी बच्ची को अच्छे से संभाल सकती है। और दूसरी तरफ दुर्रे शहवार जो कि अपनी शादी की खुशियों में शरीक होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और वो कहती है कि जहाँ से हमने अपनी ज़िंदगी छोड़ी थी हम लोग वहीं से स्टार्ट करेंगे। लेकिन उसको ये नहीं पता होता कि उसकी आगे वाली लाइफ में उसे बहुत ज़्यादा पछतावा होने वाला है। शाहिर उसे शादी करके अपने घर तो ले जाता है, लेकिन वहाँ जाकर शाहिर के घर वाले उसे अपनाने से इनकार कर देते हैं। तो यहाँ पर दुर्रे शहवार को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। तो शाहिर दुर्रे शहवार से कहता है कि इनको थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसलिए तुम भी थोड़ा सा एडजस्ट करो। तो दुर्रे शहवार कहती है कोई बात नहीं। तो उसके बाद दुर्रे शहवार अपने रूम में चली जाती है और वहाँ जाकर बहुत ही ज़्यादा मेकअप करती है। लेकिन उसकी सास आती है, उसे कहती है कि नीचे किचन में आओ, मैंने तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ रखा है। और दूसरी तरफ शाहिर ने अपने घर वालों से ये कह रखा होता है कि दुर्रे शहवार हमारे घर में नौकरानियों की तरह काम करेगी और हमारी जितनी भी नौकरानियाँ हैं घर से उनको फायर कर दिया जाए। तो ऐसा ही किया जाता है। जब दुर्रे शहवार खुशी से पागल होकर नीचे पहुंचती है और नीचे जाकर कहती है जी मेरे लिए कौन सा सरप्राइज़ है, तो उसकी अम्मी कहती है कि आज से किचन का सारा काम और घर की सफाई वगैरह तुम देखोगी। तो दुर्रे शहवार कहती है कि हम लोग इतने अमीर हैं, हमें नौकरानियाँ रखनी चाहिए, मैं ये सब नौकरानियों वाला काम हरगिज़ नहीं करूँगी। तो उसकी अम्मी कहती है कि यहाँ पर रहना है तो बेटा तुम्हें ये काम लाजमी करना पड़ेगा, अब तुम सोच लो कि तुमने कैसे करना है, नहीं करना। दुर्रे शहवार बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि उसे इस घर में बहुत ज़्यादा ताने सुनने को मिलते हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और सोचती है कि वलीद इससे बहुत अच्छा था और वो मुझसे कोई काम नहीं करवाता था। तो ये बात वो शाहिर से भी कहती है कि आज तक मैंने वलीद का कोई काम नहीं किया था, ना उसने मुझे करवाया था, तो मैं यहाँ पर क्यों करूँ। तो शाहिर कहता है क्योंकि तुमने उसकी कदर नहीं की और मैं ये नहीं चाहता कि तुमने जैसे वलीद के साथ किया वैसे मेरे साथ भी करो, इसलिए अगर तुमने इस घर में रहना है तो शराफत से सारा काम करना पड़ेगा। दोस्तों मेरा प्रोमो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। दो किनारे ड्रामे में और ज़्यादा ट्विस्ट आता जा रहा है, हर किसी को ये जानना है कि इस ड्रामे में आगे क्या होगा। चलते हैं इस ड्रामे के अगले एपिसोड की तरफ। अगले एपिसोड में हमें दिखाया जाएगा कि दुर्रे शहवार जो कि अपने बच्ची और अपने शोहर को छोड़कर वहाँ से चली गई होती है, वहाँ जाकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और अच्छा फील करती है कि मैं यहाँ की रानी हूँ और शाहिर यहाँ का राजा है और हम दोनों यहाँ से एक अच्छी ज़िंदगी स्टार्ट कर लेंगे। लेकिन उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि जिस ज़िंदगी के लिए उसने अपनी पुरानी आलीशान ज़िंदगी और ख़ास तौर पे अपनी बेटी को छोड़ा है, वो अब इस यहाँ में उसे दोबारा नहीं मिलेगी। वो यहाँ पर अब चीखती चिल्लाती ही रह जाएगी। शाहिर ने उसे बहुत ज़्यादा ख्वाब तो दिखा दिए लेकिन हकीकत कुछ भी नहीं करेगा, बल्कि हकीकत में इसको ताने सुनने को मिलेंगे और ये नौकरों की तरह घर का काम संभालेगी। क्योंकि ऐसी औरत जिसने पैसों के लिए अपनी बेटी और
اپنے شوہر کو چھوڑ دیا، وہ اور کیا ہی کر سکتی ہے۔ اور سب کو اس کی اصلیت کا یہیں پر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لڑکی دوگلی ہے۔ شہیر پہلے تو اس سے بے پناہ محبت کرتا تھا، لیکن اسے بھی اب اس کی بیٹی اور شوہر کے لیے برا لگ رہا ہوتا ہے، اور وہ دل ہی دل میں سوچتا ہے اگر یہ اپنی خود کی پیدا کی ہوئی بیٹی کی نہیں ہو سکی تو میری کیا ہوگی۔ اور یہاں پر وہ کہتا ہے کہ اب اس کو میں بتاؤں گا کہ کسی ننھی سی جان کو کیسے برباد کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف ولید کے سارے گھر والے اس بات کو لے کر پریشان ہوتے ہیں۔ چلو ولید تو ایک بڑا انسان ہے، لیکن وہ چھوٹی سی بچی خود کو کیسے سنبھال پائے گی، وہ کیسے ایڈجسٹ کرے گی اور کیسے بڑی ہوگی، سب کو اس کی ٹینشن لگی ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف ولید کی ساری بہنیں اور بھائی بھی پریشان ہوتے ہیں۔ ولید کی بہن کی ساس وہ بھی رونے لگ جاتی ہے، کہتی ہے ان دونوں کی آپسی لڑائی تھی، ان کو چاہیے تھا کہ یہ دونوں آپس میں کمپرومائز کرتے، صرف وہ ننھی سی جان کے لیے، کیونکہ اب اس کا کیا ہوگا، وہ اپنی ماں کے بغیر کیسے رہے گی۔ لیکن ماں کو تو ذرا بھی فکر نہیں ہے، اس نے یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ مجھے اس بیمار لڑکی کے ساتھ نہیں رہنا۔ یہ سوچنے کی بات ہے کہ ایک ماں کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہوگا ایسا کہنا، لیکن اس نے ذرا سی بھی پرواہ نہیں کی، اپنے شوہر کی نہ صحیح اپنی بیٹی کی بھی پرواہ نہیں کی اور اس گھر سے نکلنے کی ہی۔ اور دوسری طرف درِ شہوار کی گھر والے امی ابو انہوں نے بھی درِ شہوار کو گھر سے نکال دیا، یہ کہہ کر کہ تم یہاں رہنے کے لائق نہیں ہو، یہاں سے آئی ہو وہیں چلی جاؤ۔ ولید کی بہنیں اور اس کے گھر والے یہ سوچتے ہیں کہ بھائی نے جتنا اچھا کیا اس کے ساتھ، اس نے اتنا ہی برا کیا۔ ولید کی بہن کہتی ہے کہ بھائی نے اچھائی اور اس کی نیکی اسے لے ڈوبی، اس نے اسے سر آنکھوں پر بٹھا کے رکھا۔ لیکن اب ولید بھی اندر ہی اندر سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کو کیسے پالے گا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا۔ وہ اپنی بیٹی کو گود میں لے کر سوچ میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف ولید کی بہنیں اور اس کے بھائی دیکھ کر بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ بھائی کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں ہوا۔ درِ شہوار نے بھائی کا نہیں لیکن اپنی بیٹی کا بھی نہیں سوچا۔ شہیر درِ شہوار کو اپنے گھر کے دوسرے گھر کا پتہ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ وہاں تم آرام سے رہو، وہاں پر کیئر ٹیکرز بھی ہیں۔ پہلے تو وہ اسے وہیں پر رکھتا ہے۔ درِ شہوار خود کو بڑی مہان سمجھتی ہے کہ میں اب یہاں پر اکیلی ہوں اور کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو میری جائیداد میں سے حصہ لے سکے، تو وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے جب اس گھر میں جاتی ہے۔ تو وہ پرانی سوچیں سوچتی ہے کہ کس طرح ہم نے وعدے کیے تھے۔ وہ ایک اتنی لاپرواہ عورت ہے کہ اسے اپنی بچی کا بھی پریشانی نہیں ہوئی کہ میری بچی کیسی ہوگی، کس حال میں ہوگی، بس اسے اپنی عیاشیوں کی فکر تھی جو کہ اس کی پوری ہو رہی تھی۔ کچھ عرصہ بعد شہیر درِ شہوار سے شادی کر لے گا اور اسے کہے گا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو وہ دونوں نکاح کر لیں گے۔ اور ادھر ولید جو کہ اپنی بیٹی کے لیے بہت زیادہ پریشان رہنے لگا تھا، اس کے گھر والوں نے سوچا کہ ہمیں بھی ولید کی شادی کروا دینی چاہیے، کیونکہ کب تک بھائی اکیلے اپنی بچی کو سنبھالتے رہیں گے۔ اور اس کی بہن کہتی ہے کہ میرے سے بھائی کو ایسے اکیلے اداس بیٹھے نہیں دیکھا جاتا۔ تو وہ ان سب کی نظر ماورا پہ جاتی ہے کہ ماورا ایک اچھی سلجھی ہوئی لڑکی ہے، وہ بھائی کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ تو ولید کی بہن ولید کو کہتی ہے کہ آپ کی شادی کروا دی جائے، تو ولید آگے سے بہت زیادہ غصہ کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ تم لوگوں نے میری شادی کا انجام نہیں دیکھا، جو تم لوگ دوبارہ میری شادی کی باتیں لے کر بیٹھ گئے ہو۔ میں نے پہلے شادی کی جس کے لیے میں بہت زیادہ پچھتا رہا ہوں آج تک، اور وہ عورت اپنی لائف میں آگے بڑھ چکی ہے اور مجھے یہاں پر میری بچی کے ساتھ لاوارث چھوڑ گئی ہے۔ تو وہ اس کی بہن کہتی ہے کہ آپ لاوارث نہیں ہو، اگر اس نے اپنی لائف میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو آپ اپنی لائف میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کیوں نہیں کر رہے، آپ اس کی محبت سے کیوں نہیں ابھر رہے۔ کہتا ہے میں جب بھی دعا کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے درِ شہوار کی یاد آ جاتی ہے اور مجھے
بہت برا فیل ہوتا ہے خود پر کہ میں نے یہ سب کیا تو اس کے گھر والے سمجھاتے ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا، وہ لڑکی ہی اس عزت کے قابل نہیں تھی، اسی لیے وہ یہاں سے چلی گئی اور بہت اچھا ہوا۔ اب آپ بھی اپنی لائف میں آگے بڑھو، اگر آپ نے اپنے لیے نہیں آگے بڑھنا تو اپنی چھوٹی سی بچی کا ہی سوچ لو کہ وہ بنا ماں کے کیسے پلے گی۔ تو یہاں پر درِ شہوار تو شادی کر ہی رہی ہوتی ہے اور اس کے گھر والے ولید کو دعا کا کہہ کر بھی منا لیتے ہیں۔ اب سب بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ بھائی کی زندگی میں دوبارہ خوشیاں آ جائیں گی، اور اب سب نے ماورا کا سوچا ہے کہ ماورا ایک سلجھی ہوئی لڑکی ہے جو کہ بھائی اور اس کی بچی کو اچھے سے سنبھال سکتی ہے، اور دوسری طرف درِ شہوار جو کہ اپنی شادی کی خوشیوں میں شریک ہونے والی ہے بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ جہاں سے ہم نے اپنی زندگی چھوڑی تھی ہم لوگ وہیں سے سٹارٹ کریں گے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کی آگے والی لائف میں اسے بہت زیادہ پچھتاوا ہونے والا ہے۔ شہیر اسے شادی کر کے اپنے گھر تو لے جاتا ہے، لیکن وہاں جا کر شہیر کے گھر والے اسے اپنانے سے انکار کر دیتے ہیں، تو یہاں پر درِ شہوار کو بہت زیادہ برا لگتا ہے۔ تو شہیر درِ شہوار سے کہتا ہے کہ ان کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا تو اس لیے تم بھی تھوڑا سا ایڈجسٹ کرو، تو درِ شہوار کہتی ہے کوئی بات نہیں۔ تو اس کے بعد درِ شہوار اپنے روم میں چلی جاتی ہے اور وہاں جا کر بہت ہی زیادہ میک اپ کرتی ہے، لیکن اس کی ساس آتی ہے، اسے کہتی ہے کہ نیچے کچن میں آؤ، میں نے تمہارے لیے ایک سرپرائز رکھا ہے۔ اور دوسری طرف شہیر نے اپنے گھر والوں سے یہ کہہ رکھا ہوتا ہے کہ درِ شہوار ہمارے گھر میں نوکرانیوں کی طرح کام کرے گی اور ہماری جتنی بھی نوکرانیاں ہیں گھر سے ان کو فائر کر دیا جائے۔ تو ایسا ہی کیا جاتا ہے۔ جب درِ شہوار خوشی سے پاگل ہو کر نیچے پہنچتی ہے اور نیچے جا کر کہتی ہے جی میرے لیے کون سا سرپرائز ہے، تو اس کی امی کہتی ہے کہ آج سے کچن کا سارا کام اور گھر کی صفائی وغیرہ تم دیکھو گی۔ تو درِ شہوار کہتی ہے کہ ہم لوگ اتنی امیر ہیں، ہمیں نوکرانیاں رکھنی چاہیے، میں یہ سب نوکرانیوں والا کام ہرگز نہیں کروں گی۔ تو اس کی امی کہتی ہے کہ یہاں پر رہنا ہے تو بیٹا تمہیں یہ کام لازمی کرنا پڑے گا، اب تم سوچ لو کہ تم نے کیسے کرنا ہے، نہیں کرنا۔ درِ شہوار بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ اسے اس گھر میں بہت زیادہ طعنے سننے کو ملتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ ولید اس سے بہت اچھا تھا اور وہ مجھ سے کوئی کام نہیں کرواتا تھا۔ تو یہ بات وہ شہیر سے بھی کہتی ہے کہ آج تک میں نے ولید کا کوئی کام نہیں کیا تھا، نہ اس نے مجھے کروایا تھا، تو میں یہاں پر کیوں کروں۔ تو شہیر کہتا ہے کیونکہ تم نے اس کی قدر نہیں کی، اور میں یہ نہیں چاہتا کہ تم نے جیسے ولید کے ساتھ کیا ویسے میرے ساتھ بھی کرو، اس لیے اگر تم نے اس گھر میں رہنا ہے تو شرافت سے سارا کام کرنا پڑے گا۔ دوستوں میرا پرومو اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔